बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स, हमारा ये टॉपिक चल रहा है न्यूमेरिकल एनालिसिस, और जिसके अंदर अब हम सबसे पहली बात जो है वो जो क्लियर करेंगे वो ये है कि मैथमेटिक्स के अंदर एनालिसिस और न्यूमेरिकल एनालिसिस का क्या डिफरेंस है। जब हम मैथमेटिक्स में स्टूडेंट्स एनालिसिस की जो है वो बात करते हैं तो बेसिकली जो है वो हम क्या कर रहे होते हैं, हम प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे होते हैं थ्रू इक्वेशंस। ठीक है, टू सॉल्व द प्रॉब्लम, to solve the problem through equations। equations के ज़रिए हम क्या करते हैं, प्रॉब्लम को जो है वो सॉल्व करते हैं। और बेसिकली जो है वो प्रॉब्लम को सॉल्व करने का मतलब क्या होता है कि हम उस प्रॉब्लम को जो है वो रिड्यूस कर रहे होते हैं। ठीक है, प्रोसीजर के ज़रिए आंसर की तरफ आ रहे होते हैं। ठीक है, बेसिकली ये क्या होता है, रिड्यूस द प्रॉब्लम टू गेट द सॉल्यूशन। हम जो है वो इसका सॉल्यूशन, और उसके अंदर डेफिनेटली हमारे पास क्या होता है, बाय यूजिंग, उसके अंदर हम क्या यूज़ कर रहे होते हैं, हम अलजेब्रा यूज़ कर रहे होते हैं, ट्रिग्नोमेट्री यूज़ कर रहे होते हैं। ठीक है, इसी तरह जो है वो कैलकुलस है, कैलकुलस को हम जो है वो यूज़ कर रहे होते हैं। ठीक है, फिर कैलकुलस के अंदर डेरिवेटिव, एंटी डेरिवेटिव, ये सारी चीज़ें जो है वो आ जाती हैं। आपने डिफरेंशियल इक्वेशंस पढ़ी हैं, और पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशंस कर लें। यानी कि हम बेसिकली जो है वो इन इक्वेशंस को जो है वो यूज़ कर रहे होते हैं। ठीक है, और हम उसका सॉल्यूशन जो है वो गेट करते हैं, और वो जो हमारे पास आंसर है बेसिकली जो है वो हम न्यूमेरिकल के अंदर भी जो है वो यही काम करते हैं। ठीक है, ये सारा काम जो है वो न्यूमेरिकल के अंदर होता है, लेकिन न्यूमेरिकल जो है वो क्या करता है, न्यूमेरिकल जो है वो सिर्फ अरिथमेटिक्स को यूज़ करता है। ओनली यूज़, ये सॉल्व द प्रॉब्लम के लिए, टू सॉल्व द प्रॉब्लम ओनली यूज़, क्या यूज़ करता है इसके अंदर जो है वो अरिथमेटिक। अब अरिथमेटिक में आपके पास जो है वो बेसिक ऑपरेशंस ऑफ अरिथमेटिक क्या होते हैं, बेसिक ऑपरेशंस ऑफ मैथमेटिक्स, अरिथमेटिक्स ठीक है, बेसिक ऑपरेशंस ऑफ अरिथमेटिक वो क्या होते हैं, इसमें एडिशन है, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन। ठीक है, और इसी तरह जो है हम जो है वो यहाँ पे कंपैरिजन भी यूज़ करेंगे। कंपैरिजन यानी कि जो न्यूमेरिकल है वो इन चार ऑपरेशंस के ऊपर जो है वो काम करता है। यानी कि उसके लिए जो है वो ये क्या है, ये चार ऑपरेशंस इंपॉर्टेंट है, प्लस ये कंपैरिजन जो है। आप अगर देखें जितने भी कंप्यूटर के जो है वो प्रोग्राम्स जो है वो डेवलप किए जाते हैं, उसमें बेसिकली जो ऑपरेशंस जो है वो यूज़ होते हैं वो एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन और कंपैरिजन है। इसका मतलब ये है कि न्यूमेरिकल का जो रिलेशन है वो कंप्यूटर के साथ है, यानी कि जो काम कंप्यूटर करता है वही न्यूमेरिकल करता है। पहली बात तो ये हमें जो है वो समझनी चाहिए कि हम इसके अंदर जो है वो लंबी लंबी बड़े बड़े जो है वो फार्मूले जो है वो यूज़ नहीं होते, बल्कि उन फार्मूलों को उस फॉर्म में लेके जाते हैं जहाँ पे
कंप्यूटर जो है वो क्या करता है, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन उसके लूप के ऊपर जो है वो बात करता है, आइट्रेट करता है, बार बार ऑपरेशंस को जो है वो करता है और जो है वो रिज़ल्ट को लेके आता है, कंपैरिजन करता है। तो पहला फ़र्क जो है वो स्टूडेंट्स एनालिसिस और न्यूमेरिकल एनालिसिस के अंदर ये है कि इसके अंदर जैसे हमने जो है वो इंटीग्रल है, तो इंटीग्रल की क्लोज्ड फॉर्म जो है वो हम लेके आते हैं, लेकिन न्यूमेरिकल के अंदर जो है वो ऐसा नहीं होगा। न्यूमेरिकल न्यूमेरिक्स से बात करेगा, नंबर्स की बात करेगा, यानी कि उसका हमेशा जो तल्लक रहेगा वो नंबर्स के साथ रहेगा, उसका तल्लक जो है वो बड़े बड़े फार्मूलाज के साथ जो है वो नहीं रहेगा। पहला जो है वो इसका डिफरेंस ये वाला है। दूसरी स्टूडेंट्स इसके अंदर जो है वो अगर बात की जाए तो वो ये है कि जो हमारे पास एनालिसिस है, इसकी बुनियाद पे जो आंसर्स आते हैं वो एनालिटिकल आंसर्स आते हैं, और इसकी बुनियाद पे डेफिनेटली जो है वो क्या आते हैं, वो नंबर्स आते हैं। और एनालिटिकल और न्यूमेरिकल, अब ये दो जो है वो आंसर्स चलते हैं कि एनालिटिकल आंसर का क्या मतलब है, वो बेसिकली क्लोज्ड फॉर्म आंसर होता है। जैसे आप क्या करते हैं, आप डेरिवेटिव लेते हैं, डेरिवेटिव लिया साइन का, तो क्या आ गया, कॉस आ गया, ठीक है। तो इस तरह के जो है वो क्लोज्ड फॉर्म आंसर आते हैं किसके अंदर, एनालिटिक के अंदर। लेकिन जो न्यूमेरिकल होता है उसके अंदर क्लोज फॉर्म नहीं, हमेशा जो भी आंसर आएगा वो किसी नंबर की शक्ल में आएगा या टेबल ऑफ नंबर्स की शक्ल में आएगा, ठीक है, मसलन। और दूसरा ये होता है कि एनालिटिक आंसर जो भी है इज़ नॉट ऑलवेज़ मीनिंगफुल बाय इटसेल्फ। मसलन ये हमेशा ये नहीं होता कि जो एनालिटिकल आंसर आ गया आप उसको उसी फॉर्म में ही यूज़ करते हैं। मसलन अगर आपने किसी भी फंक्शन को यूज़ करना है तो डेफिनेटली फिर भी आपको न्यूमेरिक्स को यूज़ करना है, उसके अंदर नंबर्स को यूज़ करना है, तब आपके लिए वो जो है वो मीनिंगफुल होगा। अब छोटी सी एग्जांपल हम लेते हैं, ये हमारे पास एक क्यूबिक इक्वेशन है। अगर हम इसके रूट्स फाइंड करें तो 3 रूट्स होंगे, जिसमें से एक जो स्क्वायर रूट ऑफ 3 ये भी हमारे पास जो है वो क्या है, इसका रूट है। अगर आपको ये कहा जाए कि एक टेबल की लेंथ जो है वो इतनी काटें, तो अब √3 तो आपके पास कोई पैमाना नहीं है, ठीक है, कि आप इस लेंथ को जो है वो इतनी लेंथ को जो है वो काट लें। तो डेफिनेटली आपको जो है वो किस में जाना होगा, न्यूमेरिक्स में आपको लॉगरिथमिक वो यूज़ करना होगा या कैलकुलेटर यूज़ करना होगा। जो भी करेंगे आप क्या करोगे, इसका जो स्क्वायर रूट है उसकी वैल्यू लिख लोगे डेसिमल की फॉर्म में, और जितनी करेक्टनेस के साथ आप उसको टर्म्स रखना चाहते हैं उतनी टर्म्स आप रख लेंगे, उतनी एक्यूरेसी होगी। तो इसका मतलब ये है कि जो न्यूमेरिकल एनालिसिस है ये बेसिकली अप्रॉक्सीमेशन भी है, और एग्जैक्ट जो आंसर आता है वो भी लास्ट में जाके अप्रॉक्सीमेशन पे ही एंड होता है। उसकी वजह क्या है कि आप बहुत सारी चीज़ें जो एग्जैक्ट होती हैं उनको उस तरह यूज़ नहीं कर सकते। जैसे मैंने ये कहा कि √3 इसकी एग्जैक्ट वैल्यू है, लेकिन ये तो एक इर्रेशनल नंबर है। अब इर्रेशनल नंबर को जब भी आपने जो है वो डेसिमल की फॉर्म में जो है वो कन्वर्ट करेंगे तो ये तो नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रेकरिंग नंबर है। तो ये आपने कितनी एक्यूरेसी के साथ जो है वो इसको ब्रेक करते हैं, कितनी इसके दरमियान जो है वो डिजिट्स आप रखते हैं, तो ये भी किस में आ जाएगा, ये भी न्यूमेरिकल के अंदर आ जाएगा। तो दूसरे लफ्ज़ों में जो एनालिटिकल आंसर है वो भी आप न्यूमेरिकल में ही जाके वाज़का जो है वो यूज़ करते हैं, एग्जैक्ट उसका जो है वो यूज़ नहीं होता। इसलिए आज दुनिया जो है वो मुकम्मल तौर पे जो है वो न्यूमेरिकल के साथ आ गई है, यानी कि कंप्यूटर के स्पीड अप होने की वजह से, उसकी सिमुलेशन तेज़ होने की वजह से अब हर मेथड जो है ये हमारा एनालिटिकल जितना भी मेथड है ये सारा अब हेल्पिंग के तौर पे आ गया है, ठीक है। यानी कि जितने भी फार्मूले थे वो अब न्यूमेरिकल को क्या कर रहे हैं, बेसिकली सपोर्ट कर रहे हैं। तो दूसरी बात हमारे पास ये आ गई इसके डिफरेंस के अंदर कि एनालिटिकल आंसर इज़ नॉट ऑलवेज़ मीनिंगफुल बाय इटसेल्फ, वो हमेशा जो है वो मीनिंगफुल नहीं होता, उसको भी किसी न किसी दर्जे में अप्रॉक्सीमेशन में जो है वो जाना पड़ता है। इसी तरह स्टूडेंट्स अगर हम एक और बात नोट करें कि मसलन फ़र्ज़ करें एक चैलेंज है कि आप जो है वो एक सराह के अंदर हैं, रेत और एक स्टिक है आपके पास,
تو آپ کو کوئی میتھمیٹکس نہیں آتا، سمجھ لیں کہ میتھمیٹکس سارا آپ کا جو ہے وہ بھول گیا ہے، اور آپ کرنا کیا چاہتے ہیں، کرنا یہ چاہتے ہیں کہ آپ فرض کریں کیوب روٹ آف 2 فائنڈ کرنا چاہتے ہیں، کیوب روٹ آف 2، یعنی کہ آپ یہ کہہ لیں کہ یہ فائنڈ کرنا چاہتے ہیں۔ مثلا میں اگر اس کو یہ کہوں کہ ایکس جو ہے وہ کیوب روٹ ہے 2 کا، تو اس کو ایکس کیوب از ایکول ٹو 2 جو ہے وہ لکھا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ کیوب روٹ۔ اب آپ جو ہے وہ اس کو گیس کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، تو اب آپ کیا کر سکتے ہیں، آپ ڈیفینیٹلی جو ہے وہ کچھ ویلیوز کی جو ہے وہ کو 3 ٹائمز ملٹیپلائی کرتے جائیں، تو آپ یہ دیکھیں گے کہ کسی جگہ پہ آ کے جو آنسر ہے وہ کیا آ جائے گا، وہ 2 کے قریب آ جائے گا، اپروکسیمیٹ آپ جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ مثلا آپ کیا کرتے ہیں، 1.2 کا کیوب لیتے ہیں تو وہ یہ آتا ہے، یہ آپ دیکھتے ہیں کہ 2 سے بہت ہی کم ہے، اور پھر 1.4 کا کیوب لیتے ہیں اور 2.744 آتا ہے، اور آپ کہتے ہیں کہ یہ تو بہت بڑا ہے، لیکن یہاں سے آپ کو ایک گیس ہو جاتا ہے کہ اس کا مطلب کیا ہے، مطلب یہ ہے کہ جو اس کی ویلیو ہے وہ ان 2 نمبرز کے درمیان جو ہے وہ ایگزسٹ کرتی ہے۔ اب صرف آپ جو ہے وہ کیا کر رہے ہیں، ایڈیشن، سبٹریکشن، ملٹیپلیکیشن، ڈویژن، یعنی کہ بیسک آپریشنز کا صرف آپ لوگوں کو پتہ ہے، آپ کو کوئی بڑی کیلکولیشنز جو ہیں یا ان کے کیوب روٹس کی ایکویشنز وغیرہ فائنڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کیا کرتے ہیں، ان کے درمیان پھر نمبر کو تلاش کرتے ہیں، 1.25 کر لیتے ہیں تو یہ جو ہے وہ 1.9531 آ جاتا ہے، 1.26 کرتے ہیں یہ، تو یہ اس کے جو ہے وہ کلوز ہے۔ اب یہ دیکھیں اس کے تینوں آنسرز جو ہے وہ لیے جا سکتے ہیں، صرف یہ ہے کہ آپ کو کتنی جو ہے وہ اس کی ایکوریسی جو ہے وہ چاہیے، تو ڈیفینیٹلی جو ہے وہ اگر 3 ڈیجٹس تک آپ ایکوریسی چاہتے ہیں تو یہ بہت ہی ایگزیکٹ آنسر ہے، یہ ہمارے آنسر کے جو ہے وہ زیادہ تر قریب ہے۔ تو بیسیکلی نومیریکل کے اندر ایک اور چیز جو ہے وہ یوز ہوگی کہ آپ کتنی اس کی پریسیجن جو ہے وہ چاہتے ہیں، کس ایرر کے ساتھ آپ جو ہے وہ سلوشن چاہتے ہیں، اور وہ ایرر بھی فائنڈ کیا جا سکتا ہے کہ یہ سلوشن ہے۔ جیسے فرض کریں میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں کہ ورنیئر کیلیپر آپ لوگوں نے یوز کیا ہوگا، اس کا بعض اوقات وہ ایگزیکٹ ویلیو کے اوپر نہیں آتا، تو پھر اس کی آپ جو ہے وہ آگے نکل جائے یا پیچھے، تو اس کو کہتے ہیں زیرو ایرر کریکشن، یعنی کہ پہلے آپ کے پاس ایرر کا پتہ ہے، ایگزیکٹ ویلیو جو آپ نے فائنڈ کی، بعد میں اس ایرر سے آپ جو ہے وہ کیا کرتے ہیں، ایگزیکٹ پہ پہنچ جاتے ہیں۔ اسی طرح جو ہے وہ نومیریکل انالیسس کے اندر ہم اپروکسیمیٹ کریں گے، لیکن اپروکسیمیشن کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس اس کا ایرر بھی موجود ہوگا کہ اس اسپیسیفک جو ہے وہ جو رزلٹ ہے اس کا ایرر کتنا ہے، وہ ایرر بھی فائنڈ کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ نے بی ایس سی میں کیلکولس میں یہ میتھڈز پڑھے ہیں، جیسے جو ہے وہ سمپسن میتھڈ ہے، انٹیگریشن کا میتھڈ جو ہے، ٹریپیزائڈل رول ہے، تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس نے ایررز بھی جو ہے وہ کیا کیے ہوئے ہیں، وہاں پہ ڈیفائن کیے ہوئے ہیں کہ یہ میتھڈ جو ہے اس کا ایرر جو ہے وہ اتنا ہے، اس میتھڈ کا جو ہے وہ ایرر اتنا ہے۔ تو اس ایرر کو ریڈیوس کرنے کے حوالے سے نومیریکل میں بہت سے مزید بہتر جو ہے وہ میتھڈز آئے، جنہوں نے جو ہے وہ ایرر کو جو ہے وہ کیا کیا، ریڈیوس کیا۔ تو ایک بات تو یہ ہے کہ یہ نومیریکل جو ہے وہ اپروکسیمیشن کی بات کرتا ہے، نمبرز کی بات کرتا ہے، ایڈیشن، سبٹریکشن، ملٹیپلیکیشن اور ڈویژن، اور ساتھ جو ہے وہ کمپیریزن، جو کمپیوٹر کے آپریشنز ہیں ان کو جو ہے وہ مینلی یہ یوز کرتا ہے۔ اب اس سے ہم جو ہے وہ روٹس کو فائنڈ کر سکتے ہیں۔ مثلا آپ کو کوئی بھی ایکویژن دی گئی ہو، تو جیسے ابھی یہ ایک ایکویژن میں نے پہلے لکھی بھی، تو ہم اس ایکویژن کا جو ہے وہ لوکیٹ کر سکتے ہیں کہ ایکس کی کس ویلیو کے اوپر یہ فنکشن جو ہے وہ کس کے ایکول ہے، 0 کے ایکول ہے، جس میں ہم آگے چل کے پہلا میتھڈ بھی جو ہے وہ پڑھیں گے، جس کو کیا کہتے ہیں، بائی سیکشن میتھڈ کہتے ہیں، کہ جس میں ہم بائی سیکٹ کرتے ہیں، اور بیسیکلی وہ مین ویلیو تھیورم جو ہے اس سے جو ہے وہ والا میتھڈ آتا ہے۔ اچھا، اسی طرح جو ہے وہ آپ نومیریکل کے اندر جائیں تو نومیریکل کے میتھڈ جو ہیں وہ موجود ہیں۔ اب یہ دیکھیں اس کے انٹیگریشن کے اندر جائیں، اب پوری انٹیگریشن کے اندر نومیریکل کسی بھی انٹیگریشن کے فارمولے کو یوز نہیں کرتا، یعنی کہ اینڈ کے اندر جب اس کے پاس رزلٹ ہوتا ہے جس سے نومیریکل آگے سٹارٹ ہوتا ہے،
تو اس کے اندر وہ ایڈیشن سبٹریکشن ویلیو کو پٹ کرتا ہے فنکشن کے اندر، ٹھیک ہے، کمپیریزن کرتا ہے، لیکن کسی جگہ پہ بھی یہ نہیں ہوتا کہ آپ بتائیں کہ سائن کا ڈیریویٹو کاز ہوتا ہے یا کاز کا جو ہے وہ سائن ہوتا ہے۔ بیسیکلی جو ہے وہ اس کو ہم کس فارم میں لکھتے ہیں، سیریز کی فارم میں لے جاتے ہیں۔ آگے چل کے یہ دیکھیں گے کہ یہ جو ہمارے پاس میکلارن سیریز ہے اور ٹیلر سیریز ہے، یہ بیسیکلی جو ہے وہ نومیریکل کی بنیاد بھی جو ہے وہ بنی۔ تو یہ کچھ جو ہے وہ چیزیں تھیں اسٹوڈنٹس نومیریکل اور انالیسز، اور صرف انالیسز کے حوالے سے، کہ اس میں کلوز فارم آتی ہے اور اس میں جو ہے وہ سارے کی ساری جو ہے وہ کیا چل رہی ہوتی ہے، ایڈیشن سبٹریکشن ملٹیپلیکیشن، اور اس کے حوالے سے آپ بی ایس سی کے اندر جو ہے وہ میتھڈز پڑھ کے بھی آئے ہیں، تو اس کے اندر بھی ہم جو ہے وہ اسٹوڈنٹس آگے جو ہے وہ ان کے جو میتھڈز ہیں ان کو ڈسکس کریں گے۔ لیکن اس کو ڈسکس کرنے سے پہلے ہمارے پاس جو مین اس کے اندر ایرر ہے، ایرر کا انالیسس کرنا جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ تو سب سے پہلا ہمارا جو چیپٹر ہے وہ ایرر انالیسس کے اوپر بھی ہے، اور اس کے اندر فلوٹنگ پوائنٹ ارتھمیٹک، اس کو بھی ہم جو ہے وہ ڈسکس کریں گے کہ فلوٹنگ پوائنٹ ارتھمیٹک جو ہے وہ کیا ہوتی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ آگے چل کے پھر ہم نومیریکل کو جو ہے وہ یوز کریں گے۔ آج کل جتنی بھی آگے جو ہے وہ تھیوری دنیا کے اندر سرچ ہو رہی ہے، وہ میکسیمم جو ہے وہ نومیریکل کے اوپر ہے، کیونکہ نومیریکل جو ہے وہ ارریگولر شیپ جتنی بھی ہیں، کیونکہ جتنی ریگولر شیپڈ ہیں اس کے اوپر تو یہ جو میتھڈز ہیں، انالیسز کے میتھڈز ہیں، انالیٹیکل میتھڈز ہیں، وہ بڑے اچھے جو ہے وہ یوز ہو جاتے ہیں، جو ریگولر فگرز ہیں، جس کے اندر اسکوئر کر لیں یا کیوب کر لیں یا اس طرح کی جو، لیکن جہاں پہ ارریگولیرٹی آتی ہے، ٹھیک ہے، وہاں پہ نومیریکل میتھڈز جو ہیں وہ بہت ہی زیادہ افیکٹو ہو جاتے ہیں۔ بہرحال یہ ہے کہ نومیریکل میتھڈ ہر میتھڈ کو جو ہے وہ ہر کویسچن کو جو ہے وہ سالو کر لیتا ہے، لیکن یہ ہے کہ جو انالیٹیکل میتھڈز ہیں وہ بہت ساری جگہوں کے اوپر جہاں پہ ارریگولر شیپ آتی ہے یا کویسچنز اس طرح کے آ جاتے ہیں، جیسے انٹیگرل ہے آپ لوگوں کے پاس، یہ e⁻x²dx، اب اس کا جو ہے وہ انالیٹیکل سلوشن جو ہے وہ فائنڈ کرنا جو ہے وہ کیا ہوتا ہے، یہ ڈیفیکلٹ ہوتا ہے۔ تو وہاں پہ نومیریکل میتھڈز آسانی کے ساتھ ایڈیشن سبٹریکشن ملٹیپلیکیشن ڈویژن اور کمپیریزن کی بنیاد پہ جو ہے وہ اس کو کیا کر لیتا ہے، سالو کر لیتا ہے۔ یہ تھوڑی سی ڈسکشن تھی، ڈیفینیٹلی جو ہے وہ جیسے جیسے بات آگے چلے گی تو ہم مزید اس کو ایلیبریٹ کریں گے۔ اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔